मुहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं उर्दू कोचिंग सेंटर। नाजरीन, आप इस वीडियो के ज़रिए से कुरान पढ़ना सीख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कुरान पढ़ना सीखना तो आपसे रिक्वेस्ट है आप मेरे साथ वीडियो में बने रहें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन यानी घंटी को भी दबा दें ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। नाजरीन, आपको ये भी बता दूं, जितना सवाब कुरान पढ़ने वाले को मिलता है उतना ही सवाब कुरान सुनने वाले को मिलता है। आप इस नीयत से भी वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। ताउज़ अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तस्मिया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मीम अलिफ ज़बर मा, नुन नुन ज़बर नन, मानन, सिन खौ ज़बर सख, मानन सख, मीम नून ज़ेर मिन, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, मिन आ, या ज़बर या, मिन आया, तादो ज़ेर तिन, मिन आयतिन, हमज़ा वाव ज़बर औ, नुन नुन पेश नुन, औ नुन, सिन ज़ेर सी, हालिफ ज़बर हा, औ नुन सी हा, नुन हमज़ा ज़बर न, ता ज़ेर ती, न ती, बा ज़ेर बी, खया ज़बर खई, बी खई, रा मीम दो ज़ेर रिम, बी खई रिम, मीम नून ज़ेर मिन, हा अलिफ मद ज़बर हा, मिन हा, हमज़ा वाव ज़बर औ, मीम सा ज़ेर मिस, औ मिस, लाम ज़ेर ली, हा खड़ा, हा अलिफ मद ज़बर हा, औ मिस्लिहा, हमज़ा ज़बर अ, लाम मीम ज़बर लम, अलम, ताइन ज़बर ता, लाम मीम ज़बर लम, तालम, हमज़ा नून ज़बर अन, नून लम ज़बर नल, लम खड़ा ज़बर ला, हा ज़बर हा, अन्नल्लाह, ऐन ज़बर आ, लम खड़ा ज़बर ला, अला, काब लाम पेश कुल, लम ज़ेर ली, कुल्ली, शिन या ज़बर शई, हमज़ा दो ज़ेर इन, शई इन, काफ ज़बर क़, दाल या ज़ेर दी, क़दीर, रा दो पेश रुन, क़दीरुन, आगैद क़दीर, हमज़ा ज़बर अ, लम मीम ज़बर लम, अलम, ताइन ज़बर ता, लम मीम ज़बर लम, ता लम, हमज़ा नून ज़बर अन, नून लम ज़बर नल, लम खड़ा ज़बर ला, हा ज़बर हा, अन्नल्लाह, लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हु, लहू, मीम लाम पेश मुल, काफ सीन पेश कुस, मुल्कुस, सीन ज़बर सा, मीम खड़ा ज़बर मा, वा खड़ा ज़बर वा, तासेती, मुल्कुस समावाती, वाव लाम ज़बर वल, हमज़ा रा ज़बर अर, वा ज़ेर ज़ी, वल अर्ज़ी, वाव ज़बर व, मीम अलिफ ज़बर मा, व मा, लाम ज़बर ला, काम मीम पेश कुम, व मा लकुम, मीम नून ज़ेर मिन, दाल वाव पेश दू, मिन दू, नून लाम ज़ेर निल, लाम खड़ा ज़बर ला, हा ज़ेर ही, मिन दूनिल्लाही, मीम वाव ज़ेर म्यू, लाम या ज़ेर ली, म्यू वली या, वाव दो ज़ेर व्यू, म्यू वली यूं, वाव ज़बर व, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, नून ज़बर न, स्वाद या ज़ेर सी, वला नसी, रा दो ज़ेर रिन, वला नसीरिन, आगैद वला नसीर, हमज़ा मीम ज़बर अम, ता पेश तू, अम तू, रा ज़ेर री, अम तुरी, दाल वाव पेश दू, नून ज़बर न, अम तुरी दूना, हमज़ा नून ज़बर अन, ता सिन ज़बर तस, तस, हमज़ा ज़बर अ, लम वाव पेश लू, तस अलू, रा ज़बर रा, सिन वाव पेश सू, रसू, लम ज़बर ला, काम मीम पेश कुम, रसूलकुम, काफ ज़बर का, मीम अलिफ ज़बर मा, कमा, सीन पेश सु, हमज़ा ज़ेर ई, कमा सुई, लाम ज़बर ला, कमा सुईला, मीम वाव पेश मू, सिन खड़ा ज़बर सा, मूसा, मीम नून ज़ेर मिन, क़ब बाफ ज़बर क़ब, मिन क़ब, लाम पेश लू, मिन क़बलू, वाव ज़बर व, मीम या ज़बर मई, व मई, या ज़बर या, ता ज़बर ता, व मई यता, बा दाल ज़बर बद, दाल ज़बर दा, व मई यतबद्दा, लाम लाम ज़ेर लील, व मई यतबद्दलिल, कफ हा पेश कुफ, रा ज़बर रा, कुफ रा, बा लाम ज़ेर बिल, हमज़ा या ज़ेर ई, बिल ई, मीम खड़ा ज़बर मा, नून ज़ेर नी, बिल ईमानी, फा ज़बर फ़ा,
قاف دال زبر قد فقد. ظل لام زبر ظل لام زبر لا ظل. سين زبر سا واو ألف مد زبر وا سوا. همزة سين زبر أس سوا أس. سين زبر سا بايا زر بي لام زر لي سوا السبيل. أجد سوا السبيل. واو دال زبر ود دال زبر دا ود. كاف زبر كا ودك. ثايا زير ثي ود كثي. را ميم دو بيش رم ود كثير. ميم نون زير مين. همزة زبر من لام لام زير ليل من أهليل. كاف زير كي تاكڑا زبر تا كتا. بازر بي كتابي. لام واو زبر لو يا زبر يا لو يا. را دال بيش رد دال واو بيش دو لو يردو. نون زبرنا كامين بيش كم لو يردونكم. ميم ميم زير ميم باين زبر با ميم با دال زير دي ميم بعدي. همزة يا زير اي ميم كرا زبر ما نون زير ني كامين بيش كم إيمانكم. كفا زب كفا بيش كفا ألف زبر فا كفار ألف دو زبرن كفارا. ح زبر ح سين زبر سا حسا. دال ميم دو زبر دم حسدم. ميم نون زير من عين نون زير عين دال زير دي من عندي. همزة نون زبر أن فا بيش فو سين زير سي هميم زير هم أنفسهم. ميم ميم زير ميم باين زبر بعد دال زير دي ميم بعدي. ميم الف زبر ما تا زبر تا ما تا. بايا زبر بي يا زبر يا نون زبرنا ما تبين. لام زبر لا حبش له ميم لام بشمل له مل. حق زبر حق بشقو له مل حق. فا ان زبر فا فا وبيش فو فا فو. واو صواد زبر وص فا زبر فا وصفا. حوا وبيش حو وصفحو. حا تا زبر حد تاكڑا زبر تا حتى. يام زبر يا تا زير تي يأتي. يا لم زبر يل لم كڑا زبر لا حبشو يأتي الله. بازر بي همزة ميم زبر بأم. رازري بأمري. ها کھڑی مزر هي بأمره. همزة نون زير إن نون لام زبر نل إن لام كڑا زبر لا ها زبرها إن الله. عين زبرها لام كڑا زبر لا على. كاب لام بيش كل لام زير لي كل. شين يا زبر شيء همزة دو زير إن شيء إن. قاف زبر قدال يا زير دي قدير هادو بشر قدير. أجاد إن الله على كل شيء قدير. واو زبر وا همزة زبر وا. قاف يا زر قي وأقي. ميم صاد بيس مص وأقي مص صاد زبر صا. لم كرا زبر لا تا زبر تا وأقيم الصلاة. واو زبر وا همزة ألف زبر وآ تا زا بيس تز وآتز زا زبر زا. كاف كرا زبر كا تا زبر تا وآتز زكاة. أجد وآتز زكاة. واو زبر وا ميم ألف زبر ما وما تا بيشتو وماتو. قاف دال زبر قد وما تقد دال زير دي ميم وبيشمو وما تقدمو. لام زيلي همزة نون زبر أن لأن فا بيش فو سنزير سي كامين بيشكم لأنفسكم. ميم نون زير من خايا زبر خي من خي. رادو زيرين من خيرين. تا زبر تا جيم زير جي تجي. دال وبيش دو تجدو. ها بيش هو من خير تجدوه. عين نون زير عين دال لام زبر دل لام كرا زبر لا هازر هي عند الله. همزة نون زير إن نون لام زبر نل إن لام كرا زبر لا هزبرها إن الله. بازر بي ميم اللي زبر ما بما تعين زبر تا ميم زبر ما لما بشلو نون زبرنا بما تعملون. با زبر بصواد زر صي بصي. رادو بشر بصير. أجد بصير. واو زبر وقاف ألف زبر قا وقا. لم واو بيشلو وقالوا. لم يا زبر لن يا دال زبر يد لن يد. خابش خو لم لام زبر لل خلل. جيم نون زبر جن نون زبرنا تا زبر تا جنة. همزة لام زير إلا ملي زبر لا إلا. ميم نون زبر ما كاف ألف زبر كا نون زبرنا ما كان. ها واو بيش هو دال ألف دو زبر دن هدن. همزة واو زبر أو نون زبرنا أونا
सौद खड़ा ज़बर सौ औ न सौ, रा खड़ा ज़बर रौ औ न सौ रौ, तालम ज़ेर तिल, काफ ज़बर का, तिल का, हमज़ा ज़बर अ, मीम अलिफ ज़बर मा, अमा, नून या ज़ेर नी, या पेश यू, अमानी यू, हामिम पेश हम, अमानी यू हम, कावलम पेश कुल, हालिफ ज़बर हा, कुल हा, ताव पेश तू, कुल हा तू, बारा पेश बुर, हा खड़ा ज़बर हा, बुर हा, नून ज़बर ना, काम मीम पेश कुम, बुरहानकुम, हमज़ा नून ज़ेर इन, काम नून पेश कुन, इन कुन, तामीम पेश तुम, इन कुंतुम, स्वाद खड़ा ज़बर स्वाद, दाल ज़ेर दी, स्वादी, काफ या ज़ेर की, नून ज़बर ना, स्वादिकीना, आगे स्वादिकीन, बा ज़बर बा, लाम खड़ा ज़बर ला, बला, मीम नून ज़बर मन, हमज़ा सिन ज़बर अस, लाम ज़बर ला, मीम ज़बर मा, बला मन अस्लमा, वाव जीम ज़बर वज, हा ज़बर हा उल्टा पेश हु वज, हु, लाम ज़ेर लिल, लाम खड़ा ज़बर ला, हा ज़ेर ही, लिल्लाहि, वाव ज़बर व, हा पेश वहु, वाव ज़बर व, वहुवा, मीम हा पेश मुह, सिन ज़ेर से मुहसी, नून दो पेश नून, मुहसिनुन, फा ज़बर फा, लाम ज़बर ला, फला, हा उल्टा पेश, हा उल्टा मद पेश हु, फलहु, हमज़ा जीम ज़बर अज, रा पेश रू, हा उल्टा पेश हु, अज रूहु, ऐन नून ज़ेर इन, दाल ज़बर द, इन द, रा बा ज़बर रब, बा ज़ेर भी, हा खड़ी ज़ेर ही, रब्बिही, वाव ज़बर वला, अलिफ ज़बर ला, वला खा, वाव ज़बर खौ, फादो पेश फुन, वला खौफुन, ऐन ज़बर अला, या ज़बर लई, अलई, हामिम ज़ेर हिम, अलैहिम, वाव ज़बर वला, अलिफ ज़बर ला, वला हामिम पेश हुम, वला हुम, या हा ज़बर यह, जा ज़बर ज़, नून वाव पेश नून, नून ज़बर ना, वला हुम यहज़नून, आगे वला हुम यहज़नून, ये ताहिज्जे अब पढ़ते हैं रवा। मा नंसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिम मिनहा, मिनहा औ मिस्लिहा, अलम तअलम अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, अलम तअलम अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, अम तुरीदून अन तस्अलू रसूलकुम कमा सुइल मूसा मिन क़ब्ल, वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल फ़क़द ज़ल्ल सवाअस सबील, वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताबि लौ यरुद्दूनकुम मिन बादि ईमानिकुम कुफ़्फ़ारन हसदम मिन इंदि अनफुसिहिम मिन बादि मा तबय्यन लहुमुल हक़्क़, फ़अफ़ू वस्फ़हू हत्ता यअतियल्लाहु बिअम्रिही, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, व अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़काह, वमा तुक़द्दिमू लिअन्फ़ुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह, इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर, वक़ालू लन यदख़ुलल जन्नत इल्ला मन कान हूदन औ नसारा, तिल्क अमानियुहुम, क़ुल हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिक़ीन, बला मन अस्लम वजहहु लिल्लाहि व हुव मुहसिनुन फलहु अजरुहु इंद रब्बिही वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। आज की वीडियो में बस इतना ही, इंशाल्लाह मिलते हैं फिर अगली सबक में।